Morning with Farah. वेलकम बैक ATV मॉर्निंग। आप देख रहे हैं रमज़ान मुबारक की मुबारक के साथ साथ शेख अब्दुल कादिर जिलानी का यौम विलादत भी बहुत मुबारक हो, इसलिए कि आज के दिन आप इस दुनिया में तशरीफ़ लाए थे। एक उनका कौल जो है वो आपके साथ शेयर करूँगी। इरशाद फरमाए हैं कि नफ्स जब अल्लाह का मुती हो जाता है तो उसका रिज़्क़ उसकी हर वुसअत से उसकी तरफ पहुँचता है। जब नाफरमानी करता है तो रिज़्क़ के असबाब मुनक़ता और उस पर मुसीबतें मुसल्लत हो जाती हैं, बस वो दुनिया और आखिरत दोनों का खसारा पाता हुआ हलाक हो जाता है। सो उन्होंने हमारे आमाल की जो नहूसत है उसको दुनियावी हमारी मुश्किलात का भी एक इशारा जो है वो करार दिया। ब्रेक पे जाने से पहले प्रोफेसर साहब हम ये बात कर रहे थे, आज भी ये मिसअंडरस्टैंडिंग मौजूद है। यही मिसअंडरस्टैंडिंग जो हर शरीयत में बिगाड़ जो आता है वो यही आता है कि इबादत कर लें, रोज़े रख लें, नमाज पढ़ लें, लेकिन तक़वा की वो जो कैफियत है कि आपका कौल और फ़ेल और आपका किरदार जो है वो उस सांचे में ढल जाए जो अल्लाह ताला को महबूब है, वहाँ तक ना जाएं, उसके बगैर भी गुजारा हो जाएगा। इसके बारे में बताइएगा कि ये कितना लाजमी है कि हम अपने कौल और फ़ेल को उस हुक्म के तहत कर लें जो अल्लाह ताला का हुक्म है। देखिए, पहली बात तो ये है कि जो लोग भी इस मनसब पे फायज़ हैं, जो कार खैर लोगों तक पहुंचाते हैं, ख़ास तौर पे जिनको तबका उलमा हम कहते हैं, जिस तरह आपने ज़िक्र किया कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की कौम के वो लोग और मूसा अलैहिस्सलाम की कौम के लोग वो क्या करते थे, अतअमुरून अन्नासा बिलबिर्रि व तंसौना अनफुसकुम, लोगों को तो कहते थे, ख़ुद को भूल जाते थे। हमें अल्लाह ने ये हुक्म दिया, लिमा तक़ूलूना मा ला तफ़अलून, जो काम ख़ुद नहीं करते वो लोगों को मत कहो। सूफिया की ज़िंदगी इन चीज़ों का जो है वो बहुत ज़्यादा मेहनत उनकी इस चीज़ के ऊपर होती है। हज़रत दाता गंज बख्श अली हुजवेरी ने फरमाया इल्म और अमल को कैसे आपस में बैलेंस करना है, फरमाया इस तरह से करें, अमल की मिसाल आपके आटे के बराबर हो और जो इल्म है वो नमक के बराबर हो। अगर आपके पास थोड़ा इल्म भी है, अमल की कसरत इतनी ज़्यादा हो कि वो अमल का नूर उस इल्म का फैज़ जो है वो दुनिया तक पहुँचा देगा। हज़रत शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह ताला अलैह, आपकी चूँकि बात यह है कि तसव्वुफ़ में जो शख्सियत भी जिसने दुनिया में लोगों तक ये कार खैर पहुँचाया और लोगों ने अपनी ज़िंदगियाँ बदली, उनके सादा अल्फाज के ज़ुबान से निकलते ही लोगों के दिलों पे तीर की तरह लगते हैं। उसके पीछे उनके तकवा की बहुत बड़ी ताकत है। एक इतना बड़ा ग्रेट स्टेशन है उनके तकवा का जो उनको पावर अता करता है, जिसकी बेस के ऊपर उनकी ज़ुबान से अदा होने वाला एक एक लफ्ज़ मुआशरे को उनकी निगाहों से, उनके जस्से से तब्दील करता रहता है। ये इन सफ़र का हमने पढ़ा हुआ है आम किताबों के अंदर भी। जब आप जाने लगे बगदाद पढ़ने के लिए, 40 दिनार वालदा मोहतरमा में ने दिए थे। जब आप बगदाद पहुँच के, ये है वो किरदार, वो 40 के 40 दिनार जो वालदा ने फरमाया था बेटा अपनी ज़रूरत के लिए इस्तेमाल कर लेना। लेकिन जैसे मैंने ज़िक्र किया कि तसव्वुफ़ के अंदर आने वाले जो सालिकीन होते हैं, उसके उसूलों में से एक उसूल उनकी सखावत, उनका हिल्म बर्दाश्त, उनका इल्म और उनका तकवा। और ये चीज़ें अगर नहीं होगी तो बाकी खुश्क बातें होंगी तसव्वुफ़ की, रूहानियत की, मगर मन अंदर से खाली होंगे। आप जैसे ही बगदाद में पहुँचे, आपने वो 40 के 40 दिनार निकाल कर गरीबों में तकसीम कर दिए। बज़ाते ख़ुद तालीम के लिए वहाँ पे जा रहे हैं। जब मदरसा निज़ामिया के अंदर आपने दाखिला लिया, याद रखिए ये मदरसा निज़ामिया ये यूनिवर्सिटी थी एक बहुत बड़ी, जो सल्जूकी हुक्मरानों ने जो है वो निज़ामुल मुल्क ने कायम की थी। और इसके वाइस चांसलर उस टाइम पे जो है वो इमाम गज़ाली भी रह चुके थे और मुहद्दिस इब्न जोज़ी भी इसके जो है वो वाइस चांसलर रह चुके थे। इमाम गज़ाली ने इस इदारे का इंतखाब किया अपने हज़रत शेख अब्दुल कादिर जिलानी ने अपनी तालीम के लिए। तो जब वहाँ पे जैसे यूनिवर्सिटीज़ के अंदर बच्चे अगर फ़ी अफोर्ड नहीं कर सकते तो एक टाइम के बाद उनका एडमिशन या उनकी कंटिन्यूटी नहीं हो सकती, क्योंकि इस कदर इनको प्यार था इस चीज़ से। जो घर से नाना गिलान से जो ख़र्चा बेचते थे, इस कदर इनको शौक़ था कि जो गरीब तलबा हैं उनके अंदर बांट दिया जाए। और ख़ुद जो है वो हॉस्टल अवेल करने के बजाय जो है वो बाहर कभी गली में कभी जंगल में, और अगर बारिश हो जाती किसी शेल्टर में रहते। लेकिन इस कदर तकवा और इस कदर ये अंदर से ख्वाहिश थी कि जो मेरे पास अल्लाह ताला की तरफ से अता आए ये मैं गरीबों के अंदर बांट दूँ। और आप ये देखें हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की भी यही सुन्नत मुबारक है। रात को बिस्तर पे नहीं जाते थे, दिन भर ख़जाने के ढेर भी आगे तकसीम करके जाते। हुजूर की सीरत का ये पहलू अमली तौर पर उनकी ज़िंदगी में था।
پھر بغداد میں رہ کے جو 8 سال آپ نے وہاں پہ، چونکہ 470 میں آپ کی پیدائش ہے، 488 کے اندر آپ گیلان سے نکلے اور 8 سال 488 سے 496 تک آپ نے فل فلیج سٹڈی جو ہے وہ وہاں پہ کی، اور بڑے بڑے جید بغداد تو چونکہ اس وقت بہت بڑا مرکز تھا علم کا، عمل کا، فن کا، علوم اور فنون کا، تو وہاں پہ لکیلی آپ کو وہ سارے جید اساتذہ میسر آگے جن سے آپ نے تعلیم لی، شریعت کی، دین کی، فقہ کی، حدیث کی، اور جب تکمیل ہو چکی تو وہاں پہ ایک بہت بڑے بزرگ تھے جو امی تھے بنیادی طور پہ، باقاعدہ مدرسہ میں انہوں نے تعلیم حاصل نہیں کی، روحانی مرتبہ کے اعتبار سے بہت بڑے تھے، ان کا نام تھا شیخ حماد بن مسلم الدباس شامی، سیریا سے وہ آئے تھے، تو بغداد میں ویسے بھی بہت بڑے صوفیات تھے، تو شیخ عبد القادر جیلانی اپنی روحانی تربیت کے لیے ان کی مجلس میں جانے لگے، کچھ ٹائم کے بعد انہوں نے ان کو چیک کرنے کے لیے اسپرچل ریفائنمنٹ کتنی ہوئی ہے، تو کبھی ڈانٹ بھی دیتے، کبھی غصہ بھی کر دیتے، کبھی کہتے نوجوان جاؤ تمہارا تو پڑھنے پڑھانے سے کام ہے، ہم فقیروں درویشوں کی مجلس میں کیسے آتے ہو۔ بہرحال بعد میں جو ہے وہ ان کے جو عقیدت مند تھے وہ شیخ عبد القادر جیلانی کو اسی طرح سے ڈانٹتے، اپنی مجلس میں بلا کے انہوں نے فرمایا نہیں یہ تمہارا حق نہیں ہے، میں اس کی جو ہے وہ اندرونی روحانی کیفیت کو جانچنے کے لیے اس سے ایسی گفتگو کرتا ہوں، لیکن میں نے ان تمام کے باوجود اس کے اندر پہاڑ جتنی استقامت تقویٰ کے اوپر پائی ہے۔ پھر آپ نے فرمایا آپ کا فیض حضرت شیخ ابو سعید مخرمی ان کے پاس ہے، پھر فائنلی آپ وہاں پہ گئے، اور آج جس جگہ پہ بغداد میں حضرت شیخ عبد القادر جیلانی کا مزار ہے، یہی وہ مدرسہ تھا جو آپ کے استاذ، آپ کے شیخ، آپ کے مرشد حضرت شیخ ابو سعید مبارک مخرمی ان کا تھا۔ جب آپ تعلیم کے مراحل سے مکمل کر کے آ چکے، پھر تربیت اور تزکیہ کے مراحل سے گزرے، اس وقت پھر آپ کے شیخ نے آپ کو اس مدرسہ کا انچارج بنا دیا، جہاں پہ پھر آپ نے تعلیم اور تدریس کا کام شروع کیا۔ تعلیم کے لیے آپ نے اپنے اوقات کی بڑی خوبصورت تقسیم کی ہوئی تھی یہاں اب علم حاصل کرنے کے بعد، تو صبح سے لے کر نماز فجر سے ظہر تک قرآن بھی، تفسیر بھی، حدیث بھی، فقہ کے علوم بھی پڑھاتے، زور سے لے کر آگے عصر تک کا پبلک ڈیز انہوں نے رکھے ہوئے تھے، اور 3 دن سنڈے، وینسڈے اور منگل اور سوموار آلٹرنیٹیولی، اور جمعرات کا دن تو پبلک جو ہے وہ ایڈریس ہوتا تھا۔ تو وہ جو چھوٹا سا مدرسہ تھا دیکھتے ہی دیکھتے اس کے اندر جگہ کم پڑ گئی، پھر صحن بڑا ہوا، پھر یہاں تک آتا ہے کہ پھر 70 ہزار لوگ جو ہے وہ آپ کی واعظ اور گفتگو سننے کے لیے آتے تھے۔ یہ سفر کہاں سے شروع ہوا؟ جہاں سے آپ نے سخاوت بھی انتہا کر دی، روزے اتنی کثرت سے رکھتے تھے، اور افطاری اور سحری کیسے کرتے؟ بسا اوقات سادہ پانی کے ساتھ، اور نفس کے اوپر ضبط کرنے کے لیے پتوں کے ساتھ بھی آپ نے سحری اور افطاری کی ہے۔ یہ صرف وہ مراحل تھے تربیت سے جس سے گزرنے کے بعد کہ نفس کو ہر لمحہ اپنی روح کے زیر کنٹرول رکھنا ہے، اس کو غالب نہیں آنے دینا، تو نفس کے اندر جو خواہش پیدا ہوتی تھی اس کو نیچا دبانے کے لیے آپ نے وہ سارے مراحل سے گزر کر بالآخر مخلوق خدا کی خدمت اور دین کی ترویج کے لیے اپنے آپ کو وقف کیا، جس کی وجہ سے یہ جو آپ کو محی الدین، دین کو زندہ کرنے والے ہستی کا لقب آپ کو بالکل صحیح، کیونکہ دین یہی ہے کہ اس میں ہم ایک ایسا معاشرہ قائم کریں جو محبت کے اوپر، رواداری کے اوپر، عفو درگزر کے اوپر، امانت کے اوپر، صداقت کے اوپر قائم ہو، جس میں اللہ کی راہ میں خرچ کرنا جو ہے وہ بہت زیادہ ہو، جس میں خدا خوفی جو ہے وہ بہت زیادہ ہو۔ اچھا، جو میں نے ایک تذکرہ کیا تھا کہ جھوٹ، والدہ کچھ اور بھی نصیحت کر سکتی تھیں، وہ خود ایک ایسے گھرانے سے تھیں، حسنی حسینی سید ہیں، سادات ہیں، عفت و پاک دامنی اور بہت ساری صبر و رضا کے پیغامات ان کے پاس ہوں گے، لیکن ایک نصیحت کی ہے بیٹے کو، بیٹا جھوٹ نہیں بولنا۔ اور یہ جھوٹ وہی ہے جس کے بارے میں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا، رسول اللہ ایک کام جو چھوڑ دیں تو وہ کون سا ہو؟ آپ نے کہا جھوٹ بولنا چھوڑ دو۔ مومن میں جھوٹ اور ایمان دو ایک جگہ پہ اکٹھے نہیں ہوتے، تو ہم آج کل جو ہے یہ جھوٹ ہمارے لیے مسئلہ نہیں ہے، تو جھوٹ کے بارے میں ہمیں بتائیے، اور والدہ کی کردار کے بارے میں بتائیے کہ ماں کی گود جو ہے وہ کیسی پرورش کرتی ہے کہ وہاں سے پھر ایسے ایسے اللہ کے ولی جو ہیں وہ پیدا ہوتے ہیں۔ فرح آپ دیکھیے کہ جھوٹ تو خیر آج کے معاشرے میں ایک اگر آپ فیشن ہے۔ اجازت دیں، سوری، تو ہم بریک پہلے لے لیں، مجھے بریک کا انڈیکیٹ ہو رہا ہے، سو ہم ایک بریک لیتے ہیں اور بریک کے بعد پھر ہم دوبارہ ملتے ہیں۔ سے مسکرائے اور مل کے گنگنائے ہیں گمشدہ جو خوشیاں،